नाजरीन, अगर कोई आपसे कहे कि टायरों से सस्ती, पायदार और माहौल दोस्त सड़कें बन सकती हैं, तो शायद आपको ये एक मुज़ाहिया बात लगे। लेकिन बर्कीना फासो में इब्राहिम तरावरे ने एक ऐसा मंसूबा शुरू किया है जो पूरी दुनिया की तवज्जो का मरकज़ बन चुका है। जी हाँ, यहाँ पर पुराने, नकारा और कचरे में फेंके जाने वाले टायरों को ज़मीन के ऊपर बिछाकर इनके ऊपर सड़कें तामीर की जा रही हैं। और ये सिर्फ कोई तजुर्बा नहीं, बल्कि एक मुकम्मल रोड नेटवर्क का हिस्सा बन चुका है। नाजरीन, सवाल ये पैदा होता है कि आखिर इब्राहिम तरावरे को यह अजीबो-गरीब रास्ता क्यों अपनाना पड़ा? क्या ये सस्ती टेक्नोलॉजी है? क्या इसके पीछे कोई माहौलियाती हिकमत अमली है? ये वो सवालात हैं जिन्होंने दुनिया भर के इंजीनियर्स को परेशान करके रख दिया है। लिहाजा इस वीडियो में हम आपको दिखाएंगे कि यह खतरनाक प्रोजेक्ट कैसे बर्कीना फासो की तकदीर बदल रहा है और क्यों दुनिया भर के इंजीनियर्स अब इस अफ्रीकी कौम के तजर्बे से सीखने की कोशिश कर रहे हैं। तो नाजरीन, ये वीडियो बहुत ही दिलचस्प होने वाली है, सो इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। तो नाजरीन, बैनुल-अक़वामी कर्ज़ों पर इन्हिसार करने वाला मुल्क, जिसका ज़्यादातर इंफ्रास्ट्रक्चर पुराना और तबाह हाल था, वहाँ की सड़कें अक्सर बारिशों में बह जाती थी या फिर गर्मियों में फट जाती थी। देहातों और शहरों को मिलाने वाले रास्ते कच्चे और ख़तरनाक थे, जिन पर एम्बुलेंस, फायर ब्रिगेड या स्कूल बसें घंटों धुनस जाती थी। इन्हीं हालात ने इब्राहिम तरावरे को मजबूर किया कि वो कोई ऐसा हल निकाले जो कम खर्च और देर पा हो और माहौलियाती तौर पर भी मजबूत हो। इसी पसे मंज़र में पुराने रबड़ के टायरों से सड़कें बिछाने का मंसूबा सामने आया। जी हाँ, वही टायर जो गाड़ियों के नकारा होने के बाद कचरे का हिस्सा बन जाते हैं, जिन्हें जलाने से जहरीला धुआं पैदा होता है, जो नदी नालों में फंसकर माहौलियाती आलूदगी का बाइस बनते हैं। इन्हीं टायरों को इब्राहिम के हुक्म से ज़मीन पर एक जैसी तरतीब में बिछा दिया गया और इनके ऊपर ख़ास किस्म का सीमेंट मिक्सचर डाला गया, जो रबड़ से बखूबी चिपक जाता है और गर्मी सर्दी बर्दाश्त कर सकता है। नाजरीन, माहिरीन का कहना है कि ये तकनीक न सिर्फ माहौल दोस्त है, बल्कि खर्च में भी रवायती सड़कों के मुकाबले में 40% कम है। सिर्फ यही नहीं, ये सड़कें ज़लज़ले और बारिश के झटकों को भी बेहतर तौर पर जज़ब करती हैं। रबड़ की खासियत यह है कि यह कंप्रेशन बर्दाश्त कर सकता है और जल्दी फटता नहीं। यही वजह है कि बर्कीना फासो की कई छोटी बस्तियां अब मरकज़ी शहरों से जुड़ चुकी हैं। जहां पहले जाने में 5 घंटे लगते थे, अब वहां सिर्फ 1 घंटे में पहुंचा जा सकता है। नाजरीन, इब्राहिम तरावरे ने न सिर्फ इस मंसूबे को आगे बढ़ाया, बल्कि इसमें हज़ारों यंगस्टर को रोज़गार भी फराहम किया। रबड़ के टायर जमा करने से लेकर इनकी सफाई, तरतीब और रोडिंग के कामों तक हर मरहले में मुकामी मजदूर शामिल हैं। इससे न सिर्फ बेरोजगारी कम हुई, बल्कि लोगों को अपने ही मुल्क में तरक्की का एहसास होने लगा। हैरत अंगेज तौर पर कुछ मुकामी इंजीनियर्स ने यह मशवरा भी दिया कि अगर टायरों के दरमियानी खाली जगहों में रेत या मखसूस प्लास्टिक मटेरियल भरा जाए तो इनकी मजबूती मज़ीद बढ़ सकती है, और यह काम भी आजमाया जा रहा है। नाजरीन, लेकिन यहाँ एक और पहलू भी बहुत दिलचस्प है। इस मंसूबे के ज़रिए बर्कीना फासो ने अपनी इम्पोर्ट पर भी ज़रब लगाई है। आमतौर पर रोड कंस्ट्रक्शन में इस्तेमाल होने वाला कीमती विटामिन, एस्फोल्ट और दीगर मवाद बाहर से मंगवाया जाता है, जो ज़र मुबादला पर दबाव डालता है। लेकिन जब पुराने टायर जैसे मुकामी और नकारा मटीरियल से काम लिया जाए तो मुल्क की मईशत पर बोझ कम होता है। नाजरीन, यही वो चाल है जो इब्राहिम तरावरे ने खामोशी से खेली और बैनुल-अक़वामी मुआशी शिकंजे को चकमा दिया। इस मंसूबे पर अब दुनिया भर की नज़रें हैं। कई अफ्रीकी ममालिक जैसे माली, नाइजर और चाड के वफूद बर्कीना फासो आ चुके हैं ताकि इस रोडिंग मॉडल का मुताला करें और इसे अपने यहाँ अपनाएं। कुछ यूरोपीय माहौलियाती अदारों ने इस मंसूबे को इको रोड मॉडल का नाम देकर सराहा है। उनका कहना है कि अगर तरक्की याफ्ता ममालिक भी इस मॉडल को शहरों के कम ट्रैफिक वाले इलाकों में आजमाएं तो आलूदगी में खातर ख्वाह कमी आ सकती है। लेकिन इब्राहिम तरावरे के लिए ये सिर्फ एक रोड प्रोजेक्ट नहीं, बल्कि एक नजरिया है, खुददारी का, मुकामी ताकतों पर भरोसे का, और ये साबित करने का कि अगर नीयत साफ हो तो एक गरीब मुल्क भी दुनिया को हैरान कर सकता है। और हकीकत यह है कि वो ये कर चुका है। नाजरीन, अब बात करते हैं नहर की, यानी आर्टिफिशियल कैनाल के बारे में, जो इब्राहिम तरावरे ने अपने किसानों के लिए बनाना शुरू की है। ये सिर्फ एक पानी की नाली नहीं,
بلکہ ایک خواب ہے، ایک ایسا خواب جو برسوں سے برکینا فاسو کے کسان دیکھتے چلے آ رہے تھے، مگر کبھی اسے حقیقت میں بدلنے والا کوئی نہیں آیا۔ برکینا فاسو کے دیہاتوں میں اکثر کسانوں کی فصلیں بارشوں کی کمی کی وجہ سے تباہ ہو جاتی تھی۔ کھیتوں میں بیج تو بو دیا جاتا، مگر پانی نہ ملنے کی وجہ سے وہ زمین ہی میں رہ جاتا، اناج نہ اگتی، گھر میں فاقے ہوتے اور کسان صرف آسمان کی طرف دیکھ کر دعا ہی کر سکتا تھا۔ ابراہیم تراورے نے جب اقتدار سنبھالا تو وہ صرف سیاستدان بن کر نہیں آیا، وہ ایک ایسا لیڈر تھا جو زمین سے جڑا ہوا تھا۔ اسے معلوم تھا کہ اگر کسان خوشحال ہوگا تو ملک خوشحال ہوگا، اگر زمین ہری ہوگی تو زرعی مبادلہ بڑھے گا، برآمدات بڑھیں گی اور برکینا فاسو ترقی کرے گا۔ اسی سوچ کے تحت انہوں نے مصنوعی نہروں کا ایک بڑا منصوبہ شروع کیا۔ یہ نہریں ان علاقوں تک پانی پہنچائیں گی جہاں آج تک صرف پیاس پہنچتی تھی۔ یہ کینال سسٹم بارش کے پانی کو ذخیرہ کرنے اور اسے سارا سال کھیتوں تک پہنچانے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ یعنی اب کسانوں کو نہ بادلوں کا انتظار کرنا ہے، نہ دعاؤں پر گزارا کرنا ہے، اب پانی اس کی مٹھی میں ہوگا۔ یہ منصوبہ صرف زراعت نہیں سنوارے گا، بلکہ اس سے ملک کے زرعی شعبے میں پیداوار بڑھے گی، خوراک کی خود کفالت حاصل ہوگی اور ملک کے زرعی مبادلہ میں خاطر خواہ اضافہ ہوگا۔ نہ صرف گندم، چاول، مکئی، بلکہ سبزیاں، پھل اور دیگر اجناس اب ملک کے اندر پیدا ہوں گے اور شاید باہر بھی بیچے جائیں۔ ناظرین، اب بات کرتے ہیں اس ماڈرن سٹی کے بارے میں جو ابراہیم تراورے برکینا فاسو کے دل میں بسا رہا ہے۔ یہ صرف ایک خواب نہیں بلکہ ایک حقیقت ہے جو دن بدن اپنی تکمیل کے قریب جا رہا ہے۔ برکینا فاسو جہاں کبھی دن کے وقت بھی گھروں میں اندھیرا ہوتا تھا، جہاں مائیں لکڑی جلا کر کھانا پکاتی تھی اور بچے پڑھنے کے لیے لانٹین کا سہارا لیتے تھے، آج وہی ملک ایک ایسا شہر تعمیر کر رہا ہے جو صرف سورج کی روشنی سے چلے گا۔ جی ہاں ناظرین، یہ ہے سولر سٹی، ایک مکمل خود مختار ماحول دوست ماڈرن ٹیکنالوجی سے آراستہ شہر جہاں بجلی کے کھمبے نہیں ہوں گے، تیل یا گیس کی ضرورت نہیں ہوگی اور نہ ہی بھاری بلوں کا بوجھ عوام پر ڈالا جائے گا۔ یہاں ہر گھر، ہر سکول، ہر ہسپتال، ہر فیکٹری کی چھت پر سولر پینل نصب ہوگا جو خود اپنی توانائی پیدا کرے گا۔ ناظرین، ابراہیم تراورے جانتے ہیں کہ ترقی کا مطلب صرف عمارتیں بنانا نہیں ہوتا، اصل ترقی وہ ہوتی ہے جو ہر شخص کی زندگی میں آسانی لے کر آئے۔ اس لیے انہوں نے اس پروجیکٹ کا آغاز کیا تاکہ نہ صرف ملک میں توانائی کا بحران ختم ہو بلکہ ینگسٹرز کو روزگار بھی ملے، کیونکہ سولر پینل بنانے، لگانے اور سنبھالنے کے لیے بڑی تعداد میں مقامی ہنرمندوں کی ضرورت ہے۔ یہ پروجیکٹ صرف ایک شہر نہیں بلکہ پورے برکینا فاسو کے لیے ایک رول ماڈل ہے۔ یہاں جدید سکول ہوں گے جہاں بچے ٹیکنالوجی سیکھیں گے، سولر بسیں ہوں گی جو دھواں نہیں چھوڑیں گی اور فری سولر انٹرنیٹ زونز ہوں گے تاکہ ینگسٹر دنیا سے جڑ سکیں۔ سوچیں، ایک ایسا ملک جو کبھی دنیا کے نقشے پر نظر بھی نہیں آتا تھا، آج وہ ماحولیات، توانائی اور خود کفالت کے میدان میں دنیا کو راستہ دکھا رہا ہے۔ ناظرین، یہ سب صرف اس لیے ممکن ہوا کیونکہ ابراہیم تراورے نے امداد کا انتظار نہیں کیا بلکہ اقدام کیا۔ اگر آپ کو لگتا ہے کہ ابراہیم تراورے کا یہ سفر صرف برکینا فاسو کا نہیں بلکہ پورے افریقہ، پورے عالم اسلام اور دنیا بھر کے مظلوم عوام کے لیے ایک امید کی کرن ہے، تو اس ویڈیو کو صرف خود تک محدود نہ رکھیں، اسے دوسروں تک پہنچائیں، شیئر کریں تاکہ دنیا دیکھے کہ تبدیلی صرف بڑی طاقتوں کے پاس نہیں بلکہ ایک سچے، باہمت عوامی لیڈر کے ہاتھ میں بھی انقلاب کی کنجی ہو سکتی ہے۔